बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान नईम मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मूव पाकिस्तान। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ के वीलॉग में कायदे तहरीक इंसाफ़ इमरान ख़ान की गिरफ़्तारी और उन्हें जेल तक पहुंचाए जाने के तमाम अहम अवामिल जो थे, उनके मदरजात, उसके वेयर अबाउट्स, उसके पस पर्दा मामलात क्या थे, वो सारों से मैंने आपको आगाही दी और जो बातें मैंने पेशगोई के तौर पे की थी सारी की सारी वो दुरुस्त साबित हुई हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि इमरान ख़ान साहब अटक किला पहले मशहूर था, अब अटक जेल मशहूर है। अटक जेल में जिस नागुफ्ताबे हालत और जिस इंसानियत सोज़ सलूक का मुज़ाहरा किया जा रहा है वो सोशल मीडिया पे चल रहा है, आप लोगों ने देखा होगा। वो उसके बारे में अभी कोर कमेटी का इजलास भी हुआ है PTI की। थोड़ी देर पहले मेरी आपसे जो गुफ्तगू हो रही है तो उससे को आध घंटे कबल कोर कमेटी का इजलास जारी था और उसमें इस सूरत हाल का सख्त नोटिस लिया गया और कहा गया कि पाकिस्तान के सबसे बड़े अपोजिशन लीडर, साबिक़ वज़ीर आज़म और एक बड़ी जमात के सरबराह को इस अंदाज से उनकी तज़लील जो है वो काबिल मज़म्मत है। कोर कमेटी ने ये कहा है कि आलमी इंसानी हकूक़ की जो तंजीमी हैं उन्हें इसका नोटिस लेना चाहिए और पाकिस्तानी हुकूमत से भी कहा गया है कि वो इस सूरत हाल को दुरुस्त करे। बसूरत दीगर जो है कोर कमेटी किसी और फ़ैसले तक जा सकती है। तो नाज़रीन, ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है। इमरान ख़ान साहब को जेल में जिन हालात में रखा गया है उससे PTI, उनके रहनुमा जो हैं वो मुतमईन दिखाई नहीं देते और उसका एतराज़ कर रहे हैं वो कि ये एक ज़्यादती और जुल्म के मुतरादिफ़ है। दूसरी जानिब कोर कमेटी के इजलास में इस अमर का भी तज़किरा किया गया कि खैबर पख्तूनख्वा में जो बल्दियाती इलेक्शन, जो मेयर, डिप्टी मेयर, नाज़िम, नायब नाज़िम के जो इलेक्शन थे उनमें जो PTI के उम्मीदवार कामयाब हुए हैं उस पर मुबारकबाद दी गई है और इस अमर का यादा किया गया कि इमरान ख़ान साहब ने कहा था कि मैं क़ैद हूँ, पार्टी सरबराह हूँ या ना हूँ, जब भी इलेक्शन होंगे जो पब्लिक की बड़ी जो गालिब अक्सरियत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के उम्मीदवारों को वोट देगी। और वो ये कहते हैं कि कोर कमेटी ने कहा है कि ये दुरुस्त साबित हुआ है हमारे कायद, हमारे कप्तान का ये कहना। और आज जो सूरत हाल है, पार्टी पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत है। जो हमने मुख्तलिफ़ नशिस्तें हारी थी वहाँ भी PTI के उम्मीदवार कामयाब हो रहे हैं। नाज़रीन, ये तो एक और बात है, लेकिन इसके साथ साथ अभी एक ताज़ा तरीन फ़ैसला आया है जो मैं उसके मंदरजात पूरे तौर पर पढ़ नहीं सका, लेकिन वो फ़ैसला जो है वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ज़रिए आप तक पहुंचा होगा, सोशल मीडिया पे भी शुरू हो गया है कि जी इलेक्शन कमीशन ने इमरान ख़ान साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ की सरबराही से हटाने का फ़ैसला किया है। और उन्होंने कहा है कि सेशन कोर्ट जो इस्लामाबाद की है वो दिलावर साहब वाली जो कोर्ट थी, जो बैरून मुल्क रवाना हो चुके हैं, वो जज, जिन्होंने सेशन जज ने ये फ़ैसला दिया था इमरान ख़ान साहब की नाअहली का, गिरफ़्तारी का, सज़ा का, वो उस फ़ैसले पर अमल दरामद की रोशनी में इलेक्शन कमीशन ने ये कहा है कि जी इमरान ख़ान साहब को पार्टी के सरबराही से हटा दिया जाए। मेरा ख़्याल है कि ये जो सूरत हाल है ये ज़्यादा गंभीर होती दिखाई दे रही है। अभी तक कोर कमेटी का जो PTI कोर कमेटी है उस पर इसका रद्द-ए-अमल नहीं आया या किसी और रहनुमा ने नहीं किया। लेकिन नाज़रीन, एक बात है जो मैंने गुज़श्ता रोज़ के वीलॉग में की थी सैटरडे को, कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो सीनियर वाइस चेयरमैन है पार्टी के, PTI के दूसरे बड़े मरकज़ी रहनुमा हैं इमरान ख़ान साहब के बाद। तो वो अब बराह रास्त यानी ऑटोमेटिकली जो है वो चेयरमैन बन जाएंगे। इमरान ख़ान साहब की नाअहली चैलेंज भी हो चुकी है, अदालत में चले गए हैं, लेकिन उसके बावजूद ये जो कहा जा रहा है कि अब शाह महमूद कुरैशी साहब के लिए जो है वो राह हमवार हो गई है। कहा ही जाता था कि शाह महमूद कुरैशी साहब रिहा हो गए, बाकी सारे जो रहनुमा रिहा हुए थे उन्होंने तो शायद माफ़ीनामे भी लिखे थे और शायद पार्टी छोड़ने का ऐलान भी किया था। लेकिन शाह महमूद साहब जो हैं वो इमरान ख़ान साहब की गिरफ़्तारी से 2-3 घंटे कबल तक इमरान ख़ान साहब के साथ रहे और माफ़ीनामा भी कोई सामने नहीं आया था। लेकिन अब जो सूरत हाल है उसके बाद शायद जो मकासद हासिल करना चाह रहे थे, कुछ क़ुव्वतें ये चाहती थी कि ये मकासद हासिल हो, वो मेरा ख़्याल है कि वो मकासद हासिल होते जा रहे दिखाई दे रहे हैं और हो भी रहे हैं। और इमरान ख़ान साहब के बाद अगर शाह महमूद कुरैशी साहब चेयरमैन बनते हैं तो फिर ये बड़ा अहम इशू होगा और वो पार्टी को किस तरह चलाएंगे, कौन कौन रहनुमा उनके साथ रहेगा, कौन से लोग छोड़ चुके हैं, क्या उनमें से कोई वापस आएगा या कुछ और छोड़ने जा रहे हैं, ये सारे मामला जो है ना ये देखना है। इस दौरान एक और नाज़रीन बात जो मुझ तक पहुंची है वो शमशाम बुखारी, उनकी एक ऑडियो लीक हुई है। एक निजी महफ़िल में वो गुफ्तगू कर रहे हैं, किसी ने रिकॉर्डिंग की और वो भेजी है। अगरचे शमशाम बुखारी साहब ये कह रहे हैं कि ये इसमें जो है ना वो हकीकत कम है
اور زیادہ مبالغہ آرائی ہے. اب مبالغہ آرائی تو نہیں ہے, کوئی کٹ پیسٹ والا معاملہ تو ہو سکتا ہے, لیکن گفتگو ان کی اپنی زبان کی ہے اور میں نے بڑی غور سے دیکھا ہے. اس کا فورینسک بھی شاید ہو جائے گا. اس میں شمشان بخاری صاحب نے کہا ہے کہ 9 مئی کا جو واقعہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی نے خود کیا تھا, اور اس میں اہم رہنما جو مراد سعید کا تذکرہ انہوں نے کیا ہے, اور بہت سے لوگوں کے نام لیے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ ان لوگوں نے خود یہ فیصلہ کیا تھا کہ 9 عمران خان صاحب کی گرفتاری, نااہلی یا جو بھی مظاہرہ کرنا مقصود تھا, وہ سارے کا سارا جو ہے وہ کنٹونمنٹ کی طرف احتجاج کیا جائے گا. کنٹونمنٹ کا لفظ ہے, کینٹ ایریاز کا لفظ ہے, کنٹونمنٹ کی بلڈنگز کا, عمارات کا لفظ ہے. یہ ساری کے ساری جو ہے شمشان بخاری صاحب کی آڈیو میں بات سامنے آئی ہے, اور وہ تردید بار کر رہے ہیں, لیکن حقائق کے قریب قریب ہے یہ ویڈیو دکھائی دیتی ہے. تو یہ جو صورتحال ہے یہ بہت عجیب گھمبیر ہوتی دکھائی دے رہی ہے, لیکن اب معاملہ پھر عدالتوں میں ہے. عمران خان صاحب کی نااہلی, سزا اور پارٹی سربراہی سے ہٹانے کا معاملہ اب نیا آ گیا ہے. یہ سارے کا سارا جو ہے نا, اس کا رزلٹ عدالت میں نکلنا ہے, اور وہ نتائج جو ہیں اس کا ہر ایک کو انتظار ہے کہ سپریم کورٹ, ہائی کورٹ, جہاں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے یا لاہور ہائی کورٹ بھی ایون, ان میں سارے کے سارے معاملات جو ہیں ان میں کیا فیصلہ دیتی ہیں عدالتیں, یہ ایک انتظار ہے. لیکن عدلیہ کے حوالے سے ایک اور بات سامنے آئی ہے. جو اجلاس تھا, یہ ابھی جوڈیشل کونسل کا اجلاس جاری تھا آج صبح سارا دن, تو اس میں پاکستان کے نامزد چیف جسٹس جو ہیں, جو 4-5 سپٹمبر کو جو ہے حلف لیں گے باقاعدہ, ان کا اعلان ہو چکا ہے, صدر مملکت نوٹیفائی کر چکے ہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سینئر موسٹ جج ہیں, انہوں نے اس اپنے خطاب کے درمیان, جب جوڈیشل کمیٹی کے خطاب میں انہوں نے لوگوں سے یہ پوچھا ایک سوال کے طور پہ کہ جی کیا آپ مطمئن ہیں کہ پاکستان کا نظام عدالت جو ہے, نظام عدلیہ جو ہے وہ کیسا ہے, جوڈیشل سسٹم, اور ان کا جی ہاتھ کھڑے کر کے بتائیں کون کون مطمئن ہے. تو ایک بھی ہاتھ کھڑا نہیں کیا. سینکڑوں کا مجمع تھا اور ایک بھی ہاتھ, قانون دان تھے, بڑے معروف قانون دان, ریٹائرڈ ججز بھی تھے, کسی ایک شخص نے ہاتھ کھڑے کر کے اس بات کی تصدیق نہیں کی کہ نظام عدل جو ہے وہ درست ہے. یہ بڑا افسوسناک امر ہے. پوری دنیا میں اس کا جو ہے تمسخر اڑایا جا رہا ہے, اور لوگ اس پہ کمنٹ کر رہے ہیں کہ کس قدر واہیات ہے یہ کام کہ ہمارے نظام عدل پہ کسی کا اطمینان نہیں ہے. ایک شخص بھی ایسا دکھائی نہیں دیا جس نے ہینڈ ریز کر کے یہ کہا ہو جی کہ مجھے وہ اطمینان ہے. تو یہ صورتحال جو ہے یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے, اور جو عدلیہ سے منسلک, انصاف سے متعلق افراد جو ہیں ان سب کی ذمہ داری ہے, حکومتوں کی بھی ذمہ داری ہے. آنے والے چیف جسٹس فائز عیسیٰ جو ہیں, مستقبل کے چیف جسٹس, ان پہ بھاری ذمہ داری ہے کہ وہ ان معاملات کا بغور جائزہ لیں, باریک بینی سے جائزہ لیں, اور پھر کوئی فیصلہ کریں کہ ہم اس عدالتی نظام کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. لوور جوڈیشری کا تو کوئی حال ہی نہیں ہے ناظرین, اتنا برا حال ہے, نسل در نسل لوگوں کے کیسز چلتے ہیں, اور عدالتوں میں جائیدادوں کے مسائل جو ہیں لاکھوں کی تعداد میں کیس پڑے. چند ایک کیس سماعت کے لیے لگتے ہیں روسٹرم پہ, جو کاز لسٹ ہے اس میں چند ایک کیس آتے ہیں, باقی تو سارے کے سارے اسی طرح پینڈنگ جا رہے ہیں. یہ التوا کے معاملات ہیں, فیصلوں پہ اعتراضات کے معاملات ہیں, وکلاء کے رویے ہیں, عدالت بار اور بینچ کے جو آپس کے تعلقات ہیں وہ معاملات ہیں. اگرچہ گورنمنٹ نے جو 1-1.5 سال کی حکومت تھی, اتحادی حکومت, اس نے کوشش کی ہے کچھ اصلاحات کی, لیکن وہ اصلاحات نہ انتخابی اصلاحات کمپلیٹ ہوئے ہیں, نہ عدالتی اصلاحات کمپلیٹ ہوئی ہیں, اور یہ شاید 1-2 روز میں جانے والے ہیں. تو اسمبلی, اگر قومی اسمبلی ختم ہو جاتی ہے, حکومت ختم ہو جاتی ہے, تو پھر نگران سیٹ اپ میں تو کوئی بعید نہیں ہے کیا ہوگا. لیکن بہرحال صورتحال جو ہے نا وہ عدالتی اچھی نہیں ہے. ان سارے معاملات کو کوئی بڑی سنجیدگی کے ساتھ لینا چاہیے, اور اس کا نوٹس جس بھی شخص کی ذمہ داری بنتی وہ لے, اور کوئی رزلٹ جو ہے اس کا نکلنا چاہیے. میں نے جتنے معاملات اب تک میرے سامنے آئے تھے آپ سے ڈسکس کیے ہیں. امید ہے آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہوگا, اور مجھے آپ کی جو آراء ہیں, جو رد عمل ہے, جو تجاویز ہیں, ان کا ہمیشہ انتظار رہتا ہے. اپنے میزبان نعیم مصطفیٰ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.